अस्सलाम वालेकुम, सबको प्यार भरा सलाम। आप देख रहे हैं यूरोप की दुनिया में, हूँ शाहिद सिद्दीकी। अच्छा जी, जैसा कि आपको मालूम है, कोविड-19 कोरोना की वजह से पूरी दुनिया में अफरा तफरी मची हुई थी। कारोबार तबाह हो गए थे, इंडस्ट्रीज़ बंद हो गई थीं, काफ़ी सारे लोग बेरोज़गार हो गए थे। जो यूरोप में बाहर से लोग आए हुए थे जॉब के सिलसिले में एग्रीमेंट के साथ, वो भी अपने अपने मुल्कों को वापस चले गए। तो अब जो कोविड-19 है उसकी कुछ थमा है वो। तो अब इंडस्ट्री जो है वो फिर से स्टार्ट होना शुरू हो गई है। अब जब इंडस्ट्री दोबारा अपने आप को ऊपर लेके आना चाह रही हैं, तो अब वर्कर की बड़ी कमी हो गई है उन मुल्कों में जहाँ पे इंडस्ट्री बहुत ज़्यादा है। 2022 में, इस साल, अभी ये साल ख़त्म नहीं हुआ, अभी इसका तकरीबन एक मंथ से ज़्यादा पड़ा हुआ। इस साल में जिस कंपनी को आप फ़र्ज़ कर लें कि 1000 पीपल चाहिए थे, उनको 1000 नहीं मिले, उनको 200 या 300 लोग मिले हैं, बाकी नहीं मिले। अब डिमांड बढ़ रही है काम की, काम ज़्यादा हो रहा है, लेबर कम हो रही है, लेबर नहीं मिल रही, क्योंकि जो लोग बाहर से आए हुए थे एग्रीमेंट के ऊपर वो वापस चले गए। काफ़ी सारे किसी मजबूरी की तहत वो नहीं आ सकते, या कुछ वजह होगी, अल्लाह ही बेहतर जानता है। जो यहाँ पे लोग थे काम करने वाले, उनमें से काफ़ी सारे लोग पेंशन पे चले गए। आपको मालूम है कि कोरोना की वजह से काफ़ी सारी डेथें भी हुई, जिसकी वजह से लेबर कम हो गई। अब मैं आता हूँ असल पॉइंट की तरफ। नीदरलैंड, जिसको हम हॉलैंड भी कहते हैं, वहाँ पे बड़ी शॉर्टेज है लेबर की, बड़ी उनको ज़रूरत है इस टाइम लेबर की। और उन लोगों ने नए साल के लिए एक नया प्रोग्राम जो है वो लॉन्च किया है। अब वो ऑफ़र दे रहे हैं। उन्होंने दो ऑफ़रें बहुत बड़ी ऑफ़र दी हैं इस वक्त नीदरलैंड ने। एक ऑफ़र तो ये है कि जो भी वर्कर आएगा वो अपनी फैमिली के साथ भी आ सकता है, उसको वीज़ा भी प्रोवाइड करेंगे। नंबर वन, अपने उनके बच्चे 18 साल से कम हैं तो वो साथ आ सकते हैं, उनकी वाइफ भी साथ आ सकती है। नंबर दो, जो उनकी दूसरी ऑप्शन उन्होंने दी है, जो सहूलत दी है, वो ये है कि जो दूसरी कंट्री से हमारी कंट्री में आके काम करेगा, उसका 10% टैक्स जो है वो माफ़ होगा। उससे 10% टैक्स जो है वो नहीं लिया जाएगा। फ़र्ज़ कर लें कि अगर आपकी 1000 सैलरी है तो 1000 में से आपको 1000 जो है वो 100 जो है वो कम देना पड़ेगा। अच्छा, काफ़ी सारी सहूलतें दे रहे हैं, अकोमोडेशन की सहूलत, उसमें भी हेल्प जो है वो कह रहे हैं जी हम करेंगे। और बिल्कुल जो ये कौम ऐसी है कि जो कहती है वो करती है। अच्छा जी, जो नॉर्मल वर्कर है, नॉर्मल वर्कर की जो सैलरी रख दी गई है, मुकर्रर कर दी गई है, वो है 13 यूरो स्टार्ट में। वो यहाँ पे एक सिस्टम है, उस सिस्टम के तहत सैलरी बढ़ती है। हर फर्स्ट जो है वो 13 यूरो आपको दी जाएगी। 3 मंथ आपका काम देखा जाएगा, 3 मंथ के बाद आपकी सैलरी जो है उसमें इजाफा कर दिया जाएगा। इस तरह फिर साल के, नए साल के स्टार्ट के ऊपर फिर आपकी सैलरी बढ़ जाएगी। अच्छा, इस तरह हर साल जो है आपकी सैलरी में इजाफा होता है। और ये 13 यूरो जो है ये बिल्कुल स्टार्ट रेट है उसका। इसमें से 10% आप लेस कर लेंगे, आपको टैक्स नहीं देना पड़ेगा। जो भी मैं सैलरी बताऊंगा ये बगैर टैक्स के होती हैं, क्योंकि यहाँ पे सैलरी वही बताई जाती है। 13 यूरो मीन्स पर आवर 13 यूरो, मंथली नहीं मतलब कि वो पर आवर के 13 यूरो उन्होंने सैलरी मुकर्रर की है। जर्मनी में भी इस वक्त जो है
وہ 13 یورو ہی ہے. اور کافی ساری اور سہولتیں بھی اب جو ہے کووڈ-19 کی وجہ سے مہنگائی پوری دنیا میں ہوئی ہے، اس کی وجہ سے وہ کافی سارے الاؤنس بھی ساتھ میں دے رہے ہیں. اچھا، اس ڈیٹیل میں جائیں گے تو ویڈیو کافی لمبی ہو جائے گی، میں ویڈیو کو لمبا نہیں کرنا چاہتا. تو اس چیز سے آپ فائدہ اٹھائیں. اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ آپ نے اپلائی کیسے کرنا ہے. جی، میں ڈسکرپشن میں ہمیشہ جو ہے وہ ویب سائٹ دے دیتا ہوں، ان کا کانٹیکٹ نمبر دے دیتا ہوں. اس والی ویڈیو میں، نیدرلینڈ کی ویڈیو میں انڈیا کے 2 ایسے نمبر دے رہا ہوں. ایک تو اپوائنٹمنٹ کے لیے ہے، وہاں سے آپ نے اپوائنٹمنٹ لینی ہے. اور دوسرا جو نمبر ہے وہاں آپ نے اپوائنٹمنٹ لینی ہے ان سے، اس نمبر سے لینی ہے. اور پھر آپ نے وہ آپ کو یا تو وہی نمبر جو ہے وہ ڈائریکٹ ملا دیں گے یا آپ کو کہیں گے جی آپ اپوائنٹمنٹ لے لیں، تو آپ نے پھر اپوائنٹمنٹ لے لینی ہے. اچھا، اس میں ایک چیز ہے، جب بھی آپ اپوائنٹمنٹ لیں اور وہاں پہ جائیں اپنی اپوائنٹمنٹ پہ، تو آپ کی فائل جو ہے وہ ریڈی ہونی چاہیے جو ریکوائرڈ ہے ان کو. اچھا، جو میں ویب سائٹ دے رہا ہوں، ڈفرینس ویب سائٹ ہیں. انڈیا کی ویب سائٹ علیحدہ ہے، پاکستان کے لیے علیحدہ ہے، اور ان میں جو ان کی ریکوائرمنٹ ہے وہ آپ نے پیپر جو ہے وہ اکٹھے کر لینے ہیں. میں اگر بتاؤں گا تو وہ کافی لمبا پروسیجر بن جائے گا. وہ اتنے ایسے نہیں ہیں کہ مطلب ناممکن سے پیپر ہیں، بالکل آپ کے وہ انڈر میں ہیں وہ پیپر. آپ وہ ان پیپر کو اکٹھا کر سکتے ہیں، آپ کے پاس ہوں گے بھی وہ پیپر، آپ لے بھی سکتے ہیں. اس میں موٹی موٹی چیزیں یہ ہوتی ہے کہ آپ کہاں پہ کام کر رہے ہیں، کتنا آپ کا ایکسپیرینس ہے، اور جس فرم میں آپ کام کر رہے ہیں اس کا آپ کو کوئی ایک سرٹیفکیٹ چاہیے، پاسپورٹ آپ کا ویلڈ ہونا چاہیے، یہ اور کیا ویکسین کارڈ آپ کے پاس ہونا چاہیے. اس طرح کی ریکوائرمنٹ ہوں گی اس میں. اچھا، اس کی جو ویزا فیس ہے انڈیا اور پاکستان کے لیے، بڑوں کی ویزا فیس ہے 80 یورو، اور بچے اگر ساتھ آ رہے ہیں تو بچوں کی فیس ہوگی ہاف، 40 یورو اس ویزے کی فیس ہے. تو آپ ویب سائٹ پہ جائیے، ریسرچ کیجئے، اپوائنٹمنٹ لیجئے، اپنی فائل جو ہے اس کو تیار کیجئے. اپنی فائل کو بالکل تیار کر کے آپ نے پھر اپوائنٹمنٹ لینی ہے. اس سے پہلے آپ نے اپوائنٹمنٹ نہیں لینی، وہ اس لیے کہ اگر آپ کو اپوائنٹمنٹ مل جاتی ہے، ٹائم مل جاتا ہے فوری طور پہ، وہ کہتے ہیں کہ جی آپ 2 دن کے بعد آ جائیں، تو آپ کی فائل تیار نہیں ہے، تو پھر آپ کے جانے کا فائدہ نہیں ہوگا کوئی. اس کی جو امبیسی کونسلیٹ وہ دہلی میں ہے، انڈیا میں دہلی میں ہے. میں ان کا ایڈریس نہیں دے رہا، آپ کو ایڈریس بھی بڑا ایزی مل جائے گا. ان کا نمبر دے رہا ہوں میں، کانٹیکٹ نمبر دے رہا ہوں. پاکستان میں جو ان کی امبیسی ہے، کونسلیٹ ہے، وہ اسلام آباد میں ہے. تو میرے خیال میں اگر آپ کو کسی اور چیز کی ضرورت ہو تو میرا انسٹاگرام بھی بیچ میں ہے، آپ مجھ سے پوچھ سکتے ہیں، میں آپ کو وہ پرووائڈ کر دوں گا. اسی کے ساتھ مجھے دیجیے اجازت، اپنی دعا میں یاد رکھیے. اللہ حافظ.